बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हामिद हबीब, एच एच यूट्यूब चैनल की तरफ से। आज पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़ी खबर और बहुत बड़ी एक नई तारीख रकम हो रही है कि कौमी इंतखाबात मनसूख करवाने के लिए या उनको इल्तवा में डालने के लिए एक बहुत बड़ी साजिश जो है वो नाकाम बना दी गई। साजिश में कौन मुलविस था? साजिश को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो इब्तदाई तौर पर नाकाम बना दिया है। और अब इसके पसे पर्दा कौन कौन मुलविस है वो आने वाले दिनों के अंदर आपको मंजर आम पर चेहरे बेनकाब होते हुए दिखाई देंगे। वाज़े तौर पर दिखाई देगा कि ये इंतखाबात कौन रुकवाना चाहता था और इसकी कड़ी जो है वो किसके साथ जाके मिलती है। इस हवाले से जैसे कि पस मंज़र में आपके इल्म में है कि जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आरओज़ की तकर्री का हुक्मनामा आया, उसको रुकवाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में एक रिट पिटिशन दायर की गई। और वो रिट पिटिशन जो है बैरिस्टर इमरान उमैर नियाज़ी की जानिब से जो दायर की गई, और उसके ऊपर कोर्ट की जानिब से एक हुक्म इम्तनाई जारी किया गया। और उसके ऊपर उसकी वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आरओज़ की जो तरबियती प्रोग्राम था उसको रोक दिया। 14 और 15 को इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान होना था, वो इल्तवा में पड़ गया। और उसकी वजह से ये इंतखाबात एक मरतबा फिर जो है वो इल्तफा का शिकार होते हुए और बेयकीनी की कैफियत पैदा हो गई। इसको दूर करने के लिए आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उन्होंने बहुत तवील मुलाकात की, पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा के साथ, और इसी के साथ साथ उन्होंने साथ ना सिर्फ तैयारी करके पहले अपना इलेक्शन कमीशन में मुशावरत करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू करने का जो फैसला किया था, रजू करने के बाद जो है उन्होंने वो सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटिशन दायर की। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज ही उसके ऊपर जो है ना सिर्फ समाअत की बल्कि आज उसकी कार्रवाई मुकम्मल हुई। और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला दिया है कि हाई कोर्ट का वो जो हुक्म है उसको हुक्म इम्तनाई को ख़त्म कर दिया गया है। और इस हुक्म के जो पेटिशनर थे बैरिस्टर उमैर नियाज़ी एडवोकेट, उनको जो है नोटिस भी जारी किया है कि क्यों ना उनके खिलाफ तौहीने अदालत की कार्रवाई की जाए। सामीन, मैं आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के तफसीलात में जाए बगैर, क्योंकि वो तो आपने तमाम सोशल मीडिया के अलावा नेशनल मीडिया पे भी सुन लिया होगा, मैं आपको आगाह करूँगा कि बैरिस्टर इमरान उमैर नियाज़ी जो हैं वो उनका पस मंज़र क्या है। बैरिस्टर उमैर नियाज़ी एडवोकेट जो हैं ये यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन यूनाइटेड किंगडम से LLB ऑनर्स जो है इन्होंने कर रखा है। और ये 2005 के अंदर जो है वो बार में शामिल हुए। इनके हवाले से ये भी मालूम हुआ कि इनका कमोबेश तकरीबन वकालत के अंदर जो है वो कमोबेश 12 साल के करीब जो है या 12 साल से कुछ ज़ायद जो है वो वकालत का तजर्बा है।
اور اگر ویسے ان کو دیکھا جائے تو یہ پرائیویٹ کمپنیز جو ہے، خاص طور پہ فارماسوٹیکل کمپنیز اور ٹیلی کام جو کمپنیز جو ہیں، ان سے متعلقہ جو کیسز ہیں ان کے اوپر جو آئینی سوالات ہوا کرتے ہیں یا آئینی مسائل جو ہیں، قانونی اور آئینی مسائل ان کے ان کمپنیوں سے متعلقہ، وہ ان کے ایکسپرٹی کا جو ہے وہ یہ دعوے دار ہیں۔ اسی حوالے سے ایک اور پس منظر میں ایک ان کے حوالے سے اہم بات یہ بھی ہے کہ عمیر نیازی ایڈوکیٹ جو ہیں، ان کو عمران خان دور کے اندر جو ہے وہ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب حکومت بھی لگایا گیا۔ اس کے علاوہ ایک پس منظر میں بات یہ بھی ہے کہ عمیر نیازی ایڈوکیٹ جو ہیں وہ سابق وزیر اعظم عمران خان نیازی کے جو ہیں وہ قانونی امور کے فوکل پرسن بھی رہے ہیں۔ فوکل پرسن کے عمیر نیازی ایڈوکیٹ کے فوکل پرسن ہونے کا جو نوٹیفیکیشن تھا تحریک انصاف کا، وہ اس وقت جو ہے وہ عمر ایوب صاحب نے جو ہے بحیثیت ایڈیشنل سیکرٹری جنرل کے طور پہ ان کو جو ہے وہ جاری کیا تھا، اور اس میں ساتھ براہ راست یہ بھی ہے کہ عمیر نیازی ایڈوکیٹ جو ہیں وہ پارٹی میں اس کے حوالے سے براہ راست صرف اور صرف عمران خان کو ہی جواب دے تھے۔ یہ اس کا نوٹیفیکیشن کے اندر بھی جو ہے وہ واضح کیا گیا تھا۔ اور اب آپ یہ دیکھیں کہ جب توہین عدالت کا جو معاملہ ہے وہ اٹھا ہے، توہین عدالت کا کیس جو ہے وہ اگر عمیر نیازی کے اوپر جائے گا، اور اس کے پس منظر میں ابھی مزید جب تحقیقات ہوں گی تو اس میں کون کون ملوث ہوتا ہے، پھر یہ بھی باتیں ہوتی رہیں کہ آخر اگر تحریک انصاف کی جانب سے یہ کوئی سازش کی گئی تو اس میں عدلیہ کے ججز کا کیوں عدلیہ کے ججز کیسے شریک ہوئے، اس سوال کا جواب بھی ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے تلاش کرنا ہے، اور ان کے حوالے سے بھی فیصلہ کرنا ہوگا کہ اگر یہ قومی انتخابات جو ہیں ملتوی کروانے کی سازش تھی تو اس سازش میں عدلیہ کے جو ججز ملوث تھے یا اور ان کے علاوہ کوئی ملوث تھا، ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا، یہ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا پیش رفت ہوگی۔ بہرحال اب صورتحال واضح ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو قومی انتخابات جو ہیں 8 فروری کو ہی کروانے کا نہ صرف حکم دیا گیا ہے کہ بلکہ آج رات 12 بجے سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان انتخابات کا شیڈول بھی اناؤنس کر دے گا، اور ان شیڈول کے مطابق جو ہیں قومی انتخابات پاکستان کے اندر جو ہیں وہ ہوں گے، اور اس کے حوالے سے ابھی جو پیش رفت ہوگی وہ آنے والے دنوں میں سب کے سامنے آئے گی، اور بہت سارے چہرے جو ہیں وہ بے نقاب ہوں گے کہ پاکستان کے اندر قومی انتخابات اور جمہوریت کو اس مرتبہ ڈیریل کرنے کی سازش میں کون کون ملوث تھا، اور ان کے ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اب کیا سلوک کرتی ہے۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔